अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मैं हूं आपका मेज़बान मलिक अली रज़ा। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मौजूद और एक अहम केस की समाअत सुप्रीम कोर्ट में जारी है। मेरे साथ राजा असद एडवोकेट मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कानूनी तौर पर आज जो पूरी हियरिंग हुई है उस हवाले से भी क्या जो सेटिंग है अब तक जो चीज़ें हुई हैं उन हवाले से भी कि क्या अपडेट्स हो सकती हैं और मज़ीद जो फैसले अब तक हुए हैं या जो खबरें आ रही हैं कोर्ट रूम से उसके हवाले से आज इनसे जानते हैं। राजा साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आज सुबह से जो हियरिंग हो रही है उस हवाले से बताएं कि क्या देखते हैं ये हियरिंग किस तरफ जा रही है। देखिए जी, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि सुबह हमने जब टीवी पे देखा और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देखी तमाम पार्टीज़ की, पीडीएम की, तो एक्चुअल हम तो बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन के जो है ना वो सबसे पहले हम समझते हैं कि हमारा फ़र्ज़ है कि हम कॉन्स्टिट्यूशन के जो भी अल्ट्रा वायर्स या अल्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशन कोई एक्टिविटी हो तो हम उसको उसकी ढाल बने। उसके बाद अगर कोर्ट्स के ऊपर अगर कोई चीज़ ऐसी ब्लेम की जा रही है या उनको प्रेस किया जा रहा है या फोर्स किया जा रहा है तो वो भी चीज़ें एक वकील के लिए एक्सेप्टेबल नहीं है। अगर वो कोई पार्टी कोर्ट को प्रेस करना चाह रही है, इसको फोर्स करना चाह रही है, तो वो चीज़ें हमें एक्सेप्टेबल नहीं है। और उसी तनाज़र में जो है ना हम चंद वकला आज इधर आए हैं और इर्रिस्पेक्टिव ऑफ एनी पार्टी एफिलिएशन हमें सबसे पहले तमाम वकला को इस चीज़ पे अपना माइंड बनाना पड़ेगा कि कोई भी फोर्स हो, चाहे वो पॉलिटिकल हो, कोई भी फोर्स हो, जब वो कोर्ट के ऊपर प्रेस करे अपनी ओपिनियन को। आज हेयरिंग थी सुबह पहले टाइम 1 बजे, उससे पहले एक वसी तर प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई गई और उसमें कोर्ट को एक किस्म का पुश करने की कोशिश की गई कि जो उनकी ख्वाहिश थी। कोर्ट ने जो भी कहना था वो अपने कॉन्स्टिट्यूशन को देखते हुए और फैक्ट्स और लॉ को देखते हुए कहना था। उनके चाहिए था कि उनके वकला आके ये सब चीज़ें अदालत में कॉन्स्टिट्यूशनली और एक डेकोरम से कहते, ना कि वो एक किस्म की अगर धमकी दे रहे हैं उस धमकी के ज़रिए अगर वो कोर्ट को प्रेस करना चाह रहे हैं, ना ही तो कोर्ट ने उसको प्रेस होना है और ना ही कोर्ट प्रेस होगी। और अब जो लेटेस्ट सिचुएशन आ रही है उसमें कोर्ट जो है ना इस व्यू पॉइंट पे पहुंची है कि हमने लार्जर बेंच या फुल बेंच देखेंगे विद द पैसेज ऑफ टाइम। फिलहाल तो उन्होंने डिनाई कर दिया है, ठीक है, और उन्होंने राइटली इसको चीज़ों को देखने के बाद, सुनने के बाद उन्होंने विदाउट एनी फोर्स, विदाउट एनी प्रेशर उन्होंने एक चीज़ को डिसाइड कर लिया। अदरवाइज जो प्रेशर सुबह पूरे पाकिस्तान में पूरे मीडिया ने के ज़रिए जो पीडीएम ने बनाया है वो उन्होंने प्रेशर ज़ायल कर दिया है। अब वो कह रहे हैं कि हम इसको सुनेंगे, यही बेंच सुनेगा। उस बेंच के में ही अगर चीज़ें हमें ऐसी नज़र आई देन वी कैन गो टुवर्ड्स द फुल बेंच और लार्जर बेंच। अच्छा राय साहब, ये बताएगा कि अभी जो कि सिचुएशन सामने आ चुकी है, कुछ चीज़ें क्लियर हो भी गई हैं, मजीद क्लियरेंस के लिए चौधरी शुजात साहब को भी फ्रीक बना दिया गया है, पीपल्स पार्टी को भी फ्रीक बना दिया गया है कि मजीद दलाइल सुने जाएं। उसके बाद एक फैसला भी जो है ना वो शायद आज तो मुमकिन तौर पर नहीं लग रहा, कल तक हो सकता है जाए, क्योंकि मेरे कुछ दोस्तों से बात हुई है। मुझे ये बताइएगा कि इन सब की दलाइल सुनने के बाद आप क्या समझते हैं, अब तक जो पीडीएम की तरफ से दलाइल दिए जा चुके हैं उनसे आप किस हद तक मुत्तफिक हैं? क्या वो राजी कर पाए हैं जजेस को या उन तक मयार को पूरा उतर पाए हैं अपने या नहीं? देखिए जी, फैक्चुअली तो दो चीज़ें नज़र आती हैं। एक है पार्टी हेड जो कि चौधरी शुजात हैं और दूसरा ये है कि उनकी जो तरफ से जो ख़त लिखा गया है। अब वर्थेबल क्या उस ख़त की वर्थ है कि वो उस वक्त लास्ट एक किस्म के टाइम पे जो कि एक फोर्स ही कम कर रहे थे कि उनके पास ये ख़त है, मीडिया पे भी आ गया था, उस ख़त को डिप्टी स्पीकर ने यूटिलाइज़ किया, इस्तेमाल किया और उनकी 10 वोट्स जो कि डल चुकी थी और पार्लिमानी कमेटी ही ने डिसाइड पहले से कर लिया था। तो वो चीज़ें तो बिल्कुल एक बाइस्ड, एक कह सकते हैं कि एक चीज़ें नज़र आ रही थी कि वो 22 तरीके से डिप्टी स्पीकर साहब कह रहे हैं और उसके बाद सब चीज़ें एक बैक प्ले किया गया था, सब चीज़ें उनके चीज़ें नज़र आ रही थी असेंबली में। लेकिन कानूनी तौर पे यही है कि पार्लिमानी कमेटी ने चीज़ें डिसाइड कर ली थी। कोई ऐसा उससे पहले ये ख़त उन पार्लियामेंट जो है सूबाई असम्बली के मेंबर्स को तक कन्वे ही नहीं किया गया, ना उनको बुला के बताया गया कि भाई आपने ये वोट उधर डलवानी है। ये तो बात की है कि यार आया
پارٹی کا ڈیسیجن ہوگا یا کہ پارٹی ہیڈ کا ڈیسیجن ہوگا. اس سے پہلے تو ان کو نہ کنوے کیا گیا نہ ان کو پتہ تھا, لیکن میڈیا کے ذریعے اگر ان کو پتہ بھی چلا تو انہوں نے قانونی طور پہ یہ مائنڈ میں رکھا کہ پارلیمانی کمیٹی نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے, اور یہ سیکنڈ راؤنڈ آف ایک قسم کا ووٹنگ تھی. فرسٹ یہ چیز اس وقت ہونی تھی جبکہ فرسٹ راؤنڈ آف ووٹنگ میں یہ چیز آ جاتی تو پھر وہی اس کا تسلسل ہونا تھا. فرسٹ راؤنڈ میں تو کوئی ایسا خط آیا ہی نہیں ہے. سیکنڈ راؤنڈ میں سیکنڈ اننگز میں ایک دم نیا پلیئر کبھی آ سکتا ہے کہ فرسٹ اننگ میں جن پلیئر نے بیٹنگ کی ہو یا جو کھیلے ہو, سیکنڈ اننگ میں کرکٹ کی یا ٹیسٹ میچ میں کیا نیا پلیئر آ کے بیٹ کر سکتا ہے؟ اٹس ناٹ پاسبل. یہ چیزیں ایسی نہیں ہوتی. صاحب ایک چیز یہ بتائے گا کہ کیا جیسا ابھی آپ نے بات کی کہ پارٹی ہیڈ کیا قانونی طور پر پارلیمانی پارٹی میں, کیونکہ سننے میں تو یہی آتا ہے, ابھی تک قانون میں بھی کنسٹیٹیوشن میں بھی یہی موجود ہے کہ پارلیمانی پارٹی جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے اور لیڈر جو ہے ان کا وہ فیصلہ کرتا ہے. کیا سمجھتے ہیں کہ کسی جگہ پہ کوئی ایسی چیز ہے, کوئی ایسی کلاز ہے جس کے مطابق پریزیڈنٹ جو پارٹی ہیڈ ہے وہ ممبر نہ ہو تب بھی وہ انفلوئنس کر سکتا ہے پارلیمنٹ کے اندر؟ دیکھیں, جہاں پہ ایسی چیز ہے وہ ایک کنسنسس ہو سکتا ہے, لیکن کنسنسس ڈیولپ کرنے کی کوشش ہی نہیں کی گئی. نہ پارلیمانی کمیٹی کا پارٹی کا اجلاس بلایا گیا, نہ پارٹی کا اجلاس بلایا گیا. اور آپ اس بات سے اندازہ کریں کہ ایون کہ پرویز لائی کو بھی اس نے کہہ دیا کہ آپ نے اپنے آپ کو ووٹ نہیں کرنا. میرے خیال میں تو یہ چیزیں کوئی سینسیبل بھی نہیں ہے, سینسیبل نظر بھی نہیں آ رہی. نہ سینسیبل چیزیں جہاں پہ نہیں ہوتی نہ اس کی قانون میں گنجائش ہوتی ہے, نہ اس کو میجارٹی اس کو ایکسیپٹ کرتی ہے. اب صرف میرے نزدیک جو پی ڈی ایم ہے یا نون لیگ ہے اسپیشلی, وہ چاہ رہی ہے کہ ہم بائی ہک اور کروک, بائی پریشرائز کر کے ہم چیزوں کو اپنے مطابق بنا سکتے ہیں, اپنے مطابق. صاحب آخری سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گا کہ اس وقت جو ججز اندر بیٹھے ہوئے ہیں سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جو اسپیشلی پی ڈی ایم ہے ان کی طرف سے بیانات آ رہے ہیں کہ اعتماد نہیں ہے, عدم اعتماد انہوں نے کیا ہوا ہے. کیا سمجھتے ہیں اتنے بڑے ادارے کے اتنے سپریم ججز ہیں, پہلے وہ فیصلہ کریں تو وہ ٹھیک ہے, وہ مانا جاتا ہے, اس میں وہ ابھی جج صاحب نے بھی کہا تھا کہ مٹھائیاں بانٹی جاتی ہیں جب ہم فیصلہ کرتے ہیں, اب کیوں اعتراض ہو گیا ان کو؟ دیکھیں, ہر کیس کا جو ہے نا اپنے میرٹس ہوتے ہیں اور اس میرٹس پہ ہی ڈیسائیڈ ہوتا ہے اس کے فیکٹس اور لاز کے مطابق. جو کیس وہ لے کے آتے رہے ہیں وہ ہمیشہ جو ہے نا شاید جو کہہ رہے ہیں 98%, مجھے تو نہیں پتا کتنے کیسز لے کے ان کے فیور میں. ابھی پچھلا کیس جو تھا نیشنل اسمبلی والا وہ تو ان کے فیور میں ڈیسائیڈ ہوا تھا, ٹھیک ہے. تو میجارٹی کیسز تو یہی ہیں, مین کیسز تو یہی ہیں. باقی وہ چاہ رہے ہیں کہ کورٹ کو پریشرائز کر کے کچھ ڈیسیجن اگر لے لیں تو دیٹ از ناٹ پاسبل. نہ یہ کورٹ کیا ججز پریشرائز ہو کہ کوئی فیصلہ ان کے حق میں دے سکتے ہیں؟ نہیں, دیکھیں جی, ایسا پاسبل نہیں ہے. یہ کورٹ کی سپیریئر کورٹ ہے, اگر یہ بھی پریشرائز ہو کے اس طرح کرنا شروع ہو پڑے تو پھر ہر بندہ جو ہے نا وہ ان کو پریشرائز کر کے اپنے مطابق فیصلے لینا شروع ہو پڑے گا. تو میرے نزدیک نہ سپریم کورٹ اس چیز کو جو ہے نا ایکسیپٹ کر سکتی ہے, نہ لو کر سکتی ہے, اور نہ اس چیز کی نظیر ہے. انہوں نے میرٹ پہ فیصلہ کرنا ہے, قانون کے مطابق فیصلہ کرنا ہے, کانسٹیٹیوشن کے مطابق فیصلہ کرنا ہے. بہت شکریہ رائے صاحب. جی ناظرین, آپ نے دیکھا کس طرح سے انہوں نے بھی قانونی طور پر اس چیز کو بتایا ہے کہ کیا پاسبلٹیز ہیں یا کیا نہیں ہیں, اور جو ججز ہیں ان کو کسی طور پر بھی پریشرائز کر کے اپنی من پسند کا, جو کہ جج صاحب نے بھی کہا تھا کہ من پسند چاہتے ہیں تو فیصلہ تو ہم نہیں دے سکتے, ہم قانون اور آئین کے مطابق ہی فیصلہ دیں گے. اب تک کی جو اپڈیٹس ہیں وہ آپ لوگوں سے ہم نے شیئر کی. مزید کیا اپڈیٹس ہوتی ہیں, کیا یہ اس کا فیصلہ آج ہوتا ہے یا کل تک بات جاتی ہے یا آگے ڈیلے ہوتا ہے, یہ بھی ہم آپ سے براہ راست شیئر کرتے رہیں گے. اب تک کے لیے ملک علی رضا کو اردو پوائنٹس دیں گے اجازت. اللہ حافظ.